छात्र सवारी पहली है लेकिन को अवैदा साबी मारूफ इलैका तराअयुहुम तफीदु मिन अद-दम'i मिम्मा अरफू मिन अल-हक़। कुरान खुद फरमाता है कि जो बंदा साहिब ईमान दिल की गहराइयों के साथ मोहब्बत के साथ कुरान को सुनता है, कुरान खुद फरमाता है उसकी आंखों से आंसू आ जाते हैं। और जब आंखों से आंसू आएंगे समझो पहले ईमान है। अल्लाह अकबर। हुजूर फरमाते हैं जिनके दिल में रह के दाने के बराबर भी ईमान होगा वो जन्नत में नहीं जाएगा। और इसी हदीस का अगला हिस्सा हदीस एक है और बातें दो है। हुजूर फरमाते हैं ईमान थोड़ा भी होगा तो जहन्नम में नहीं जाएगा। फिर हुजूर फरमाते हैं कि जिसके दिल में एक राय के दाने के बराबर तकब्बुर होगा वो जन्नत में नहीं जाएगा। इसी हदीस के अंदर हुजूर ने दो चीजें साथ कि राय के दाने के बराबर ईमान है तो जहन्नम में नहीं जाएगा। अगर दिल में राय के दाने के बराबर तकब्बुर है, बड़ाई है, गुरूर है, हुजूर फरमाते हैं वो जन्नत में नहीं जा सकते। जन्नत साहिब ईमान के लिए आज जिनकी सारी का मकाम है। और जो तकब्बुर और गुरूर करता है ना, जो तकब्बुर और गुरूर जो अल्लाह का लिबास है, अल्लाह की जात है, मुतकब्बिर अल्लाह की जात है। तकब्बुर उसी को लायक है। तकब्बुर का माना होता है बड़ा होना, आला होना, अफसर होना, हर एक से बड़ा होना वो अल्लाह की जात है, उसी को लायक है। अल्लाहु अकबर वही है। फिर जो बंदा तकब्बुर करता है वो यूँ समझो कि अल्लाह के लिबास को छीनता है। जो तकब्बुर करता है तो अल्लाह के लिबास को छीनता है। मेरे और आपके हफ्ते हमारे लिबास को छीन हाज़िर मोहतरम सहाबा-ए-किराम न्याज़ की या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम में से हर बंदा सहाबा ने उसकी हदीस को सुनकर सहाबा ने उसको हुजूर हम में से हर बंदा ये पसंद करता है मेरा लिबास अच्छा हो। हुजूर हर बंदा ये पसंद करता है मेरी हैश अच्छी हो। हुजूर हर बंदा ये पसंद करता है मेरी सवारी अच्छी हो। क्या ये तकब्बुर है? हुजूर ने फरमाया ये तकब्बुर है। लिबास अच्छा पहनना तकब्बुर नहीं है। सवारी अच्छी रखना तकब्बुर नहीं है। मकान अच्छा रखना तकब्बुर नहीं है। खाना अच्छा खाना तकब्बुर नहीं है। हुजूर का तकब्बुर है क्या? मेरे आका ने फरमाया तकब्बुर का माना ये है कि बंदा अपने आप को अच्छा समझे, दूसरे को बिल्कुल निकम्मा समझे। अपने आप को आला समझे, दूसरे को कुछ न समझे। मेरी बात समझ आ रही है? ये महफिल मिलाद में एक साथ हमारी सराहत होती है। लिहाजा अगर अल्लाह उसके रसूल की बारगाह में कामयाबी चाहते हैं हम तो हम क्या करें? तकब्बुर से दूर रहें। मैं आज ये कर रहा था अल्लाह ने अपने वलियों की दोस्तों की निशानियाँ बयान की। पहली निशानी क्या थी? ईमान। बेईमान वली नहीं हो सकता, अल्लाह का प्यारा नहीं हो सकता। अल्लाह कुरान में फरमाते हैं मन आमिला सालिहान मिन ज़करिन औ उन्सा व हुवा मुमिनुन। अल्लाह फरमाते हैं कि जो बंदा अच्छे अमल करे चाहे मर्द हो या औरत, लेकिन शर्त ये व हुवा मुमिनुन तो ईमान रखते हो तब उनके अमल कबूल है। ईमान को कुछ लोग ऐसे न काम करोगे नहीं हमारे सगरे हम मुसलमानों से वो बदमदब अच्छे लेकिन बेवकूफ़ हो, अपने आप को कम समझ
گندا ہو گیا لیکن اس کے گیلے ہونے کی صفت کو ختم نہیں، وہ گندا ہو گیا ہے، خلاصت ہو گئی ہے، لیکن جب اسے اٹھا کر پانی سے دھو دے تو پھر بھی ہیرا ہے۔ اللہ فرماتے ایمان پلے ہو، اللہ مومن ہو، غلطیاں ہو سکتی ہیں، گناہ ہو سکتے ہیں، ایمان نہ جائے، جب تک ایمان پلے ہے اللہ کے پاس جانے توبہ کرنے کے دیر ہے، انسان پھر ہیرا بن جاتا ہے۔ من عمل صالحا من ذکر او انثی وهو مؤمن، اللہ فرماتے ہیں کہ ایک عمل کرنے والا مرد ہو یا عورت، شرط یہ بھی ہے کہ جتنے غیر مسلم عمل سے کرتے ہیں نا، خلائی کام کر رہے ہیں، خدمتیں کر رہے ہیں، دوائیاں مفت دے رہے ہیں، جتنے غیر مسلم ان کو وہ صلہ دنیا میں مل جاتا ہے، اللہ دے دے مال کی صورت، آخرت میں کچھ نہیں، آخرت میں کچھ نہیں ہے۔ اور بندہ مومن جو بھی کرتا ہے، اللہ قرآن میں فرماتی ہے من یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرہ، اللہ فرماتے ہیں کہ رائے کے دانے کے برابر نیکی کرو گے نا بندہ مومن، اللہ فرماتا ہے اس کی نیکی کو محفوظ رکھیں گے قیامت میں اس وقت۔ آگے محترم اولیاء اللہ کی نشانی بیان ہو، دوسری نشانی اسی آیت میں علیہ السلام فرماتے ہیں الذین آمنوا، ایک نشانی یہ ہے کہ بڑی کی مومن، اور دوسری نشانی فرمایا کہ کانوا یتقون، متقی اور پرہیزگار۔ جو بندہ مومن بھی ہے، متقی اور پرہیزگار بھی ہے، اس کو کہہ سکتے ہیں کہ ولی اللہ۔ تقوی کے درجے ہیں، تقوی کے درجے ہیں، جتنا تقوی اختیار کرتے جاؤ گے، کرتے جاؤ اتنا اللہ کی طور پہ چلے گا، جتنا تقوی اعلیٰ ہوگا اتنا اللہ کا قرب نصیب ہوگا۔ اللہ قرآن میں فرماتا ہے کہ سارے انسان عزم انسان برابر ہیں، لیکن تم میں سے اعلیٰ وہ ہے کہ تم میں سے متقی زیادہ ہے۔ سے عزت والا وہ بنتا ہے تو زیادہ متقی ہے۔ یہ کہیں کہ متقی ہے تقویٰ کا معنی ہوتا ہے بچنا، تقویٰ کا معنی کیا؟ بچنا، اور تقویٰ کا معنی ڈرنا بھی ہے، تقویٰ کا معنی ڈرنا بھی ہے، تقویٰ کا معنی بچنا بھی ہے۔ ڈرنے کا مطلب جب رہے کہ معنی تو معنی یہ ہوگا کہ ہر وقت ہر لحظہ انسان اللہ سے ڈرتا رہے، اور جب اس کا بچنے کا معنی لیں گے تو مفہوم یہ ہوگا کہ بندہ مومن اپنے آپ کو گناہوں سے بچاتا رہے، گناہوں سے۔ ہم ہر بندہ اپنے گریبان میں جانتے ہیں، ہر بندہ اپنے احتساب کرے کون کون سا کام اللہ اس کے رسول کے مطابق فرمان کے مطابق کر رہا ہوں، کون سا کام اللہ اس کے رسول کے فرمان کے خلاف